अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर समीउल्लाह ख़ान है। मैं कंसल्टेंट नेफ्रोलॉजिस्ट हूँ और हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट नेफ्रोलॉजी हूँ सहीवाल मेडिकल कॉलेज सहीवाल में। जो मैं बात करने लगा हूँ वो है गुर्दे की पत्थरी। जैसा कि आप जानते हैं कि गुर्दे की पत्थरी बहुत कॉमन है। आज मैं बताऊँगा कि ये कैसे बनती है, इसकी अलामात क्या होती हैं, इसका डायग्नोसिस कैसे होता है और ट्रीटमेंट क्या है इसका। तो गुर्दे की पत्थरी उस सूरत में बनती है जब डिफरेंट केमिकल्स होते हैं हमारे बॉडी के अंदर, लाइक कैल्शियम है, ऑक्सलेट है, यूरिक एसिड है, सिस्टीन है और ज़ैंथीन। जब इन केमिकल्स की मिकदार बहुत ज़्यादा हो जाती है बॉडी के अंदर, तो ऑटोमेटिकली क्या होता है कि इनकी फ़िल्ट्रेशन भी किडनीज़ के थ्रू हो रही होती है। किडनीज़ के अंदर जब इनकी मिकदार बढ़ती है तो फिर ये क्या होता है कि छोटे छोटे क्रिस्टल्स फॉर्मेशन हो जाती है, छोटे छोटे क्रिस्टल्स बन जाते हैं और फिर क्रिस्टल्स क्या होते हैं कि वक्त के साथ साथ इकट्ठा होकर एक स्टोन का रूप धार लेते होते हैं। और जब स्टोन बन जाती है तो वो कैल्शियम की भी हो सकती है, कैल्शियम ऑक्सलेट की हो सकती है, कैल्शियम फॉस्फेट की हो सकती है, यूरिक एसिड स्टोन्स हो सकते हैं या फिर सिस्टीन स्टोन्स कॉमन है, बहुत कॉमन है। तो ये तो इसकी किस्में हो गई, बट मोस्ट कॉमन जो हमारी पॉपुलेशंस में या जो हमारे रीजन में होता है दैट इज़ कैल्शियम ऑक्सलेट, कैल्शियम फॉस्फेट एंड यूरिक एसिड स्टोन्स। तो ये 3-4 जो किस्में हैं ये बहुत कॉमन है। अब मैं आपको बताऊंगा इसमें अलामात क्या होती हैं। अगर किसी भी पेशेंट को फॉर एग्ज़ाम्पल उसको पथरी हो जाती है तो उसको ऐसी कौन सी अलामात हो सकती हैं जिससे उसको पता चलेगा कि उसको गुर्दे की पथरी हो चुकी है। बाज़ कंडीशंस में ऐसा होता है कि पथरी बन जाती है और मरीज़ को दर्द तक भी नहीं होती और इवन एट दी एंड उसके गुर्दे तक फेल हो जाते हैं और उसको दर्द नहीं होती। ये लेकिन बहुत कम पोर्शन होता है इस तरह के मरीज़ों का। रूटीन में क्या होता है कि मरीज़ को पसली के नीचे से दर्द उठती है, यहाँ से दर्द उठती है और फिर वो नीचे की तरफ पेशाब की नाली की तरफ चली जाती है। ये दर्द बहुत शदीद भी हो सकती है और हल्की भी हो सकती है, बट मोस्ट ऑफ़ द टाइम क्या होता है कि दर्द की शिद्दत बहुत ज़्यादा होती है। उसके साथ क्या होता है कि मरीज़ को पसीना भी आ सकता है, उसको मतली भी आ सकती है और बाज़ कंडीशंस में ऐसा भी हो सकता है कि जिन पेशेंट्स को पथरी हो जाती है उनमें क्या होता है कि उनके पेशाब से खून भी आ सकता है, उनके अंदर से पस भी आ सकती है और बाज़ कंडीशंस ऐसे भी हो सकती हैं जिसमें पेशाब बिल्कुल रुक भी जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल पथरी अगर गुर्दे से निकलकर उसके पेशाब की नाली में फंस जाए और दोनों साइड पे ऐसा ही हो कि दोनों साइड पे पथरी फंस जाए तो उसका पेशाब बिल्कुल बंद हो सकता है। या फिर किसी पेशेंट का गुर्दा कुदरती तौर पे एक हो और एक ही गुर्दे में पथरी निकलती है गुर्दे से और नीचे पेशाब की नाली में फंस जाए तो उसमें भी क्या होता है कि पेशाब बिल्कुल बंद हो जाता है। तो ये डिफरेंट अलामात होती हैं जो हो सकती हैं। और बाज़ कंडीशंस में ऐसा भी होता है कि अगर मसाने के अंदर पथरी पड़ी है तो मरीज़ को बार बार हाजत होती है पेशाब की, वो बार बार वॉशरूम जाता है और ज़ोर लगा के पेशाब आता है या फिर उसके साथ क्या ब्लीडिंग भी हो जाती है और ये भी हो सकता है कि उसके साथ उसको खून या फिर रेशा भी हो सकता है, आना शुरू हो जाए। इसको हम डायग्नोस किस तरीके से कर सकते हैं? डायग्नोसिस बहुत ही आसान है। एक सिंपल सा किडनीज़ का अल्ट्रासाउंड करते होते हैं जिसमें हमें ये आइडिया हो जाता है कि पथरी कहाँ पे पड़ी है, गुर्दे में है, पेशाब की नाली के अंदर है या फिर मसाने के अंदर है और उसका साइज़ क्या है। मोस्ट ऑफ़ द टाइम जो किडनीज़ के अंदर पथरी होती है वो अल्ट्रासाउंड के ज़रिए नज़र आ जाती है और जो नीचे पेशाब की नाली जिसको यूरेटर बोलते हैं उसके अंदर पथरी होती है वो सम केसेस में होता है कि अल्ट्रासाउंड डिटेक्ट नहीं कर पाता उसको। इसके लिए साथ में हमने एक एक्सरे केयू भी गुर्दे का एक्सरे भी करना होता है। गुर्दे पे जो पथरी होती है वो तो या तो एक्सरे में नज़र आ सकती है या एक्सरे में नज़र नहीं आती। जो एक्सरे में नज़र आती है वो मोस्टली होती है कैल्शियम ऑक्सलेट की, कैल्शियम फॉस्फेट की और जो एक्सरे पे नज़र नहीं आती वो मोस्टली किसकी होती है, यूरिक एसिड का स्टोन्स होते हैं। तो हम अल्ट्रासाउंड करा सकते हैं पेशेंट का, एक्सरे करा सकते हैं। अगर हमें इन दोनों से हेल्प नहीं मिल रही तो हम उसका गुर्दे का सीटी स्कैन भी करा सकते हैं जो एग्जैक्ट हमें पथरी की लोकेशन और पथरी का साइज़ बताएगा कि कहाँ पे है। इधर वो किडनीज़ के अंदर है, पेशाब की नाली में है, ब्लैडर के अंदर है
تو ایگزیکٹ جو لوکیشن اور اس کا سائز جو ہوگا وہ ہمیں بتائے گا سی ٹی اسکین، اور ہم اس کی جو پتھری بننے کی وجہ ہے وہ بھی معلوم کر سکتے ہیں. اگر فار ایگزامپل کسی پیشنٹ کا اسٹون نکلا ہے، پاس آؤٹ ہو گیا ہے اور اس کو وہ مل گیا ہے، تو ہم اس کو ڈائریکٹلی لیب میں بھجوا سکتے ہیں اسٹون انالیسس کے لیے، تاکہ پتھری کا معائنہ ہو سکے اور اس سے یہ پتہ چل سکے یہ پتھری کس چیز کی بنی ہوئی تھی، اور پھر ہم آگے اس کا کس طریقے سے علاج کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل یہ ساری چیزیں ہیں، اور ایک پیشنٹ ہے جس کو بار بار یہ سٹونز بنتے ہیں نکلتے ہیں، بار بار بنتے ہیں نکلتے ہیں، تو پھر اور اس کا ایگزامینیشن پاسبل نہیں ہے، تو ہم اس کا کیا ہوتا ہے کہ 24 آورس کا یورین اکٹھا کرتے ہیں. اس کو ہم نے آگے لیبس میں بھیجنا ہوتا ہے، جس سے ہمیں پتہ چلے گا کہ یورین کے اندر کون سے کیمیکل کی مقدار کتنی زیادہ آ رہی ہے. آئدر کیلشیم زیادہ نکل رہا ہے، فاسفیٹ زیادہ نکل رہا ہے، یورک ایسڈ زیادہ ہے، یا پھر سائٹریٹ ہوتا ہے، اس کی کمی تو نہیں ہے، کیونکہ سائٹریٹ ایسا ایک کیمیکل ہے جو پتھری بننے کے عمل کو روکتا ہے. تو یہ ڈفرینٹ پیرامیٹرز ہیں جس سے ہمیں یہ پتہ چل سکتا ہے، ہم ڈائگنوز کر سکتے ہیں پتھری کہاں پہ ہے اور اس کا سائز کیا ہے اور لوکیشن کیا ہے. اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ پتھری کا علاج کیا ہے. پتھری یا تو میڈیکل مینجمنٹ کے ساتھ اس کا علاج کیا جا سکتا ہے، یا پھر سرجیکل مینجمنٹ ہے اس کے ساتھ علاج کیا جاتا ہے. فار ایگزامپل کوئی پتھری ہے، اس کا سائز لیس دین 1 سینٹی میٹر ہے اور گردے کے اندر اس نے رکاوٹ پیدا کی ہوئی ہے، یا پیشاب کی نالی کے اندر رکاوٹ ہے، یا پھر مثانے کے اندر پڑی ہے اور لیس دین 1 سینٹی میٹر ہے، اور اس کی وجہ سے گردے پہ کوئی سوزش یا پیشاب کی نالی میں سوزش بھی نہیں ہے، تو موسٹ آف دی ٹائم ہم میڈیکل مینجمنٹ کے ساتھ دوائی دینے کے ساتھ اس پتھری کو نکال سکتے ہوتے ہیں. اور اگر سائز اس کا 1 سینٹی میٹر سے بڑا ہے یا بڑے سائز کی ہے اور اس کی وجہ سے گردے پہ بہت زیادہ رکاوٹ ہے، گردے پہ سوزش ہے، یا دوسرے الفاظ میں یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ گردے میں پانی پڑ گیا ہے، تو پھر اس کے لیے ہمیں سیکنڈ آپشن استعمال کرنا پڑ سکتا ہے. اگر ایمرجنسی کیسز ہیں تو اس میں ہم لیتھوٹرپسی بھی ایڈوائز کر سکتے ہیں، جس کو شاک ویوز یا شعاؤں کے ذریعے گردے کا علاج کہتے ہیں، پتھری کا علاج کہتے ہیں، اور یا پھر ہم سرجیکل آپشن یوز کر سکتے ہیں. سرجیکل آپشنز ڈیپینڈ کرتا ہے پتھری کی لوکیشن کون سی ہے. بلیڈر کے اندر ہم لیزر کے ذریعے پتھری نکال سکتے ہیں. جو پیشاب کی نالی ہے اگر اس کے اندر پتھری پھنس گئی ہے تو اس کے لیے یو آر ایس ایک پروسیجر ہوتا ہے. یو آر ایس میں یہ ہوتا ہے کہ ہم کیمرہ ڈال کے پیشاب کی نالی کے اندر جو پتھری پڑی ہے اس کو نکالتے ہیں، اور اس میں کٹ تک بھی نہیں لگایا جاتا. اگر گردے کے اندر پتھری ہے تو ہم اس میں یا تو پائلولیتھاٹمی ایڈوائز کرتے ہیں یا پی سی این ایل جو ہے وہ بیسٹ طریقہ ہے، اس میں بھی کٹ نہیں لگایا جاتا ہے، ایک چھوٹے سے سوراخ کے ذریعے پتھری کو نکالا جا سکتا ہے. تو یہ ڈفرینٹ اس کے آپشنز ہیں، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پتھری کی لوکیشن کیا ہے، اس کا سائز کیا ہے. میں آئدر میڈیکل مینجمنٹ دینی ہے یا سرجیکل مینجمنٹ دینی ہے اس کو. ایٹ دی اینڈ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر کسی پیشنٹ کو پتھری ہو جائے تو اس میں اس کی غذا کیا ہونی چاہیے، پرہیز کیا ہونا چاہیے. تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پتھری کس چیز کی بنی ہوئی ہے، کیلشیم آکسلیٹ کی ہے، یورک ایسڈ کی ہے، یا فاسفیٹ کی ہے. تو ان لحاظ سے اگر ہمیں پتھری کا معائنہ مل جاتا ہے تو ہم ایڈوائز کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل کیلشیم آکسلیٹ کے پیشنٹس کے لیے اسٹرابری ہے، رس بیریز، بلیو بیریز ہیں، اورنج ہے، لیمن ہے، اسکیش ہے، اور جو کولا ڈرنکس ہیں ان میں ہائی آکسلیٹ کنٹینٹس ہوتے ہیں، تو یہ ہم نے ریسٹرکٹ کرنے ہوتے ہیں پیشنٹ کے لیے. یورک ایسڈ میں ہم نے زیادہ تر پروٹین ڈائٹ کو روکنا ہوتا ہے، لائک اس میں گوشت ہے، اس میں دالیں ہیں، اس میں چاول ہیں پیشنٹ کے، تو ہم نے ایڈوائز یہ کرنا ہوتا ہے کہ یہ کم مقدار میں استعمال کرنے ہوتے ہیں. اور جو کامن ایڈوائس ہے چاہے پتھری کی کوئی بھی ٹائپ ہو تو اس میں ہم نے پیشنٹ کو کہتے ہیں کہ پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرے، لائک اس کو 2 to 3 لیٹر پر ڈے واٹر انٹیک کرنی چاہیے، تاکہ میکسیمم اس کا یورین کلیئر ہو اور اس جو کیمیکلز یورین کے اندر اکٹھے ہوتے ہیں وہ واش آؤٹ ہو جائیں. ایک تو پانی کا زیادہ استعمال ہوتا ہے، دوسرا یہ ہوتا ہے کہ پروٹین ڈائٹ آٹومیٹکلی ہر سٹون کے لیے کم یوز کرنی چاہیے، کیونکہ اس سے کیا ہوتا ہے ایسیڈوسز ہوتی ہے، کیلشیم نکلتا ہے اور اس سے کیلشیم سٹونز بننے کے چانسز بڑھ جاتے ہوتے ہیں. تو یہ ڈفرینٹ ٹپیکل سی ایڈوائس ہوتی ہے جو ہم نے پانی کا زیادہ استعمال، پروٹین ڈائٹ، باقی ڈیپینڈ کرتی ہے کہ سٹون کی ٹائپ ہے، اس کے مطابق ہی ہم نے پیشنٹ کو ایڈوائز کرنا ہوتا ہے. تھینک یو سو مچ.